धुंध ने फिर से डेरे डाल लिए। हद निगाह कम होने पर मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। मोटरवे M4 खानेवाल से मुल्तान तक धुंध की वजह से बंद। मोटरवे M3 जनावाला से दरखाना तक धुंध की वजह से बंद। बारिश के बाद सर्दी में इजाफा। आज लाहौर का कम से कम दर्जा हरारत 7 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। सूरज भी दिन के मुख्तलिफ औकात में अपनी झलक दिखलाता रहा। महकमा मौसमियात के मुताबिक आने वाले दिनों में सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा मुतवक्की है। पंजाब यूनिवर्सिटी में वज़ीर आज़म लैपटॉप स्कीम के तहत लैपटॉप देने की तकरीब। वफाकी वज़ीर आज़म नज़ीर तारड़ ने होनहार तलबा में लैपटॉप तकसीम किए। खिताब करते हुए आज़म नज़ीर तारड़ का कहना था कि नौजवान नस्ल हमारा मुस्तकबिल है। ख्वाहिश है कोई बच्चा IT की ट्रेनिंग से महरूम ना रहे। होनहार तलबा में लैपटॉप की तकसीम मुस्तकबिल पर सरमायाकारी है। वसाइल की कमी की वजह से ये नौजवान अपना हुनर सामने नहीं ला पाते। मुल्क तेज़ तरीन तरक्की के लिए तलीमी शोबे में खसूसी तवज्जो मरकूज है। पंजाब में जारी करदा ग्रीन स्टिकर की मुद्दत में तोसी। जिन गाड़ियों की मुद्दत 31 दिसंबर 2025 को ख़त्म हो गई थी, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी ने 6 माह का इजाफा कर दिया। पहले मरहले में लगने वाले स्टिकर्स की मियाद अब 30 जून 2026 तक कारआमद होगी। मियाद बढ़ाने की खबर लाहौर न्यूज़ ने 2 रोज़ कबल ही दे दी थी। लाहौर न्यूज़ ने 31 दिसंबर 2025 को खबर ब्रेक की थी। दूसरे मरहले की गाड़ियों के टेस्ट के दिन से 1 साल मुद्दत होगी। लाहौर में फ़ज़ाई आलूदगी के खिलाफ हुकूमती दावे। सरकारी महकमे ही कानून शिकन निकले। केनाल रोड पर पंजाब पुलिस की धुआं छोड़ती गाड़ियों की वीडियो मंजरेआम पर आ गई। स्मोक के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी। पुलिस गाड़ी खुलेआम खिलाफ वर्जी कर रही। कानून सबके लिए बराबर, पुलिस गाड़ी को इस्तिस्ना क्यों? सरकारी गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई से अदारे गुरेज़ां। एमिशन सर्टिफिकेट मुहिम के बावजूद गाड़ियां स्मोक का बायस बनने लगीं। जहां तरक्याती काम होंगे वहां से इजाफी फीस वसूल की जाएगी। लाहौर में पहली बार बेटरमेंट फीस नाफिज। LTA की जानिब से सस्टेनेबल डेवलपमेंट मॉडल तरक्याती कामों के एवज बेटरमेंट फीस वसूली शुरू। जहां अर्बन रीजनरेशन, टफ टाइल्स, प्योर और फुटपाथ बनेंगे वहां बेटरमेंट फीस लागू होगी। महमूद कसूरी रोड पर कमर्शियल अमलाक से बेटरमेंट फीस वसूल। एक अमारा से तकरीबन 2 करोड़ रुपए वसूल। LTA का MM आलम रोड की रीमॉडलिंग पर भी बेटरमेंट फीस आयद करने का फैसला। बेटरमेंट फीस कमर्शियल अमलाक से वसूल की जाएगी। DG नैब लाहौर मिर्ज़ा फरहान बेग की खुली कचहरी। मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज़ के 300 मुतासरीन की शिरकत। DG नैब लाहौर ने मुतासरीन की शिकायत सुनी। अवामी फ्रॉड के खिलाफ नैब की ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी। DG नैब लाहौर के शहरियों की शिकायत के हल के लिए फौरी अहकामात जारी। मानसून के दौरान बहाल होने वाली दरिया रावी की सांस फिर टूट गई। दरिया में गिरने वाले गंदे नालों ने दरिया से आबी हयात का मुकम्मल खात्मा कर दिया। सिर्फ लाहौर से 8 बड़े गंदे नाले दरिया रावी में गिरते हैं। हडियारा नाले समेत मुतादिद ड्रेन्स भारतीय फैक्ट्रियों का फुजला दरिया में शामिल कर रही हैं। जहरीला और केमिकल मिला पानी लाहौर के ज़ेर ज़मीन पानी को भी मुतासर कर रहा है। वज़ीर आला मरियम नवाज का पंजाब में आबी हयात के फ़रोग़ के लिए बड़ा कदम। सरगोदा में श्रिम्प फार्मिंग मनसूबे की तरक्याती रिपोर्ट जारी। 9 तालाब 20 एकड़ अराज़ी श्रिम्प फार्मिंग के लिए तैयार। 5320 मीटर ड्रेनेज मुकम्मल। 4.5 अरब रुपए की लागत से क्वालिटी कंट्रोल लेबॉर्ट्री लाहौर भी 99% मुकम्मल। वज़ीर आला पंजाब का कहना था सरगोदा और अलीपुर में 5600 एकड़ श्रिम्प स्टेट बनेगी। पंजाब असम्बली में फौजदारी कानून में अहम तरमीम के लिए बिल पेश। कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1898 में तरमीम के लिए बिल 2025 पेश किया गया। मुजरिमों की बरियत के फैसलों के खिलाफ अपील दायर करने का अख्तियार हुकूमत से लेकर सेक्रेटरी प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट को मुंतकिल करने की तजवीज़। कानून में तरमीम से जराइम के केसेस में अपील आसान होगी।
بل 2 ماہ کے لیے پنجاب اسمبلی کی متعلقہ قائمہ کمیٹی کے حوالے، بعد کمیٹی منظوری بل پنجاب اسمبلی منظور کروایا جائے گا۔ بل کی حتمی منظوری گورنر پنجاب دیں گے۔ پنجاب اسمبلی میں پنجاب کرمنل پروسیکیوشن سروس ایکٹ میں ترمیم کا بل پیش۔ ایکٹ 2006 میں اہم ترامیم تجویز۔ اپیل دائر کرنے کی منظوری کا اختیار حکومت سے لے کر سیکرٹری پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کو منتقل کرنے کی تجویز۔ بل منظوری کے بعد حتمی توسیع کے لیے گورنر پنجاب کو ارسال کیا جائے گا۔ پی پی 167 میں ضمنی الیکشن کا معاملہ۔ پنجاب اسمبلی کی خالی نشست پر الیکشن 8 کے بجائے 4 فروری کو ہوگا۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ امیدوار 7 سے 9 جنوری تک کاغذات نامزدگی جمع کروا سکیں گے۔ امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 12 جنوری کو مکمل ہوگی۔ انتخابی نشان 24 جنوری کو جاری کیے جائیں گے۔ پنجاب اسمبلی کی نشست عرفان شفیع کھوکھر کے انتقال کے باعث خالی ہوئی تھی۔ صوبائی وزیر چودھری شافع حسین سے چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کی ملاقات۔ مزارات اور مساجد کی تعزین و آرائش کے پروگرام پر پیش رفت کا جائزہ۔ سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر احسان بھٹا نے ترقیاتی اسکیموں بارے آگاہ کیا۔ مساجد اور مزارات کی تعزین و آرائش کا بڑا پروگرام جاری ہے۔ بادشاہی مسجد میں بھی تعزین و آرائش کا کام کیا جا رہا ہے۔ چودھری شافع حسین کا کہنا تھا قرآن بورڈ اور متحدہ علماء بورڈ بھی جلد فعال ہو جائیں گے۔ ستھرا پنجاب پروگرام دنیا بھر میں منفرد پہچان حاصل کر چکا۔ پنجاب حکومت نے کوڑے کو زیر استعمال لا کر بایو گیس پر پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا کہنا تھا کہ ستھرا پنجاب پروگرام سے سندھ حکومت بھی مستفید ہونا چاہتی ہے۔ خیبر پختونخوا کے چیف سیکرٹری نے ستھرا پنجاب پروگرام کے ماڈل کی تفصیلات مانگی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ پراپرٹی اونرشپ قانون کے تحت کارروائیوں کے خلاف درخواست پر سماعت۔ عدالت نے مزید 3 درخواستیں فل بینچ کو بھجوا دیں۔ ڈی آر سی کمیٹیوں کو پراپرٹیوں پر قبضے دلوانے کا اختیار نہیں۔ عدالت ڈی آر سی کمیٹیوں کے فیصلوں کو کالعدم قرار دے۔ درخواست میں استدعا پراپرٹی اونرشپ قانون کے تحت کارروائیوں کے خلاف درخواستوں کی تعداد 225 ہو گئی۔ جسٹس ابر گل خان نے درخواستوں پر سماعت کی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مثال نیلم کا احسن اقدام۔ ہائی کورٹ کی تاریخی عمارت کی مرمت کا کام شروع کروا دیا۔ عدالت کی سڑکوں کی مرمت کا بھی آغاز۔ ہائی کورٹ بار کا چیف جسٹس کو خراج تحسین۔ سیکرٹری ہائی کورٹ بار فاروق الیاس چیمہ نے بھی چیف جسٹس مثال نیلم کے اقدامات کو سراہا۔ پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ میں تبدیلی کر دی گئی۔ پنجاب میں سہولت بازار اتھارٹی کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ معاون خصوصی برائے پرائس کنٹرول سلمہ بٹ کی پریس کانفرنس کہا پنجاب کنزیومر پروٹیکشن کونسل کا دائرہ کار بڑھایا گیا ہے۔ پرائس کنٹرول کمیٹی کا مقصد ضروری اشیاء خورنوش کی قیمت میں کمی کرنا تھا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ویژن ہے کہ چیزیں سستی کی جائیں۔ اب جرمانے 1000 سے بڑھا کر 1 لاکھ روپے تک کر دیے گئے ہیں۔